जनरल साहब, मुझे ये बताइए कि इतना सारा कुछ हुआ, कोई सबूत नहीं दिया, डी एस्केलेशन की जितनी कोशिशें दूसरे मुल्क करते रहे, एक तो आपको लगता है कि जो रिस्पांस आलमी बरादरी का इस मामले पर रहा टुवर्ड्स इंडिया, वो अपनी सपोर्ट चाहते थे, वो उनको नहीं मिली, लेकिन डी एस्केलेशन को ख़त्म करने के लिए जो रिस्पांस था आलमी कम्युनिटी का, आपको लगता है उससे ज़्यादा होना चाहिए था। और जिस तरीके से 1971 के बाद पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि उन्होंने हमारे सेटल्ड एरियाज़ को इस तरह से निशाना बनाया, तो इसको 2019 में भी हमने सबक सिखाया था, ये 2025 है, दोबारा उन्होंने ये गलती की और हमने सबक सिखाया, लेकिन वो हर चीज़ को स्पिन करना जानते हैं। ये जो डेटरेंस है ये बरकरार रखना ज़रूरी है और अगले कोई पैगाम देना ज़रूरी है कि दोबारा आप ये ना करें। क्या वो जवाब देना अभी बाकी है? जी शफाक, थैंक यू वेरी मच फॉर दिस क्वेश्चन। ये हर पाकिस्तानी का ये सवाल है और वो इसका जवाब ज़रूर देखना चाहता है। ऑफ कोर्स देखिए, हमने अगर पास्ट में अपनी पॉलिसीज़ या अपना जो रिस्पॉन्स है, इवेंट मैनेजमेंट तो हम बहुत अच्छी कर लेते हैं, बहुत अच्छी की है। मैं इसलिए ये बात कर रहा हूँ, मैं कोई डिसअपॉइंटिंग चीज़ नहीं करना चाह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि हमें अपनी मिस्टेक से ज़रूर लर्न करना चाहिए, क्योंकि अब इस माइंड सेट के साथ जो हेट बेस्ड आइडियोलॉजिकल एप्लीकेशन हुई है, जो ब्लड एंड डोमिनेशन, ये उनका फार्मूला है। हिंदुत्व का नजरिया और है क्या? तो ब्लड एंड डोमिनेशन। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है और एक ऐसी कौम है पाकिस्तानी, ये कभी किसी से डोमिनेट तो हुई नहीं है जी। डोमिनेट पाकिस्तानी कौम को करना इज वन शुड नॉट थिंक ऑफ दिस। और ये में देखे ना, ये औरंगजेब के जमाने से ये करते हैं जी। मुसलमानों ने जितना रहम किया, जितना इन हिंदुओं को, अगर औरंगजेब या उस वक्त के बादशाह या जो भी मुस्लिम रूलर्स थे वो चाहते तो इनको जेनोसाइड करके इनको खत्म कर दिया होता है। ऐसे ही है। बट आज जितना नंबर ऑफ हिंदूज प्रिवेल करते हैं, ये मैं इंडियन अवाम के लिए बात कर रहा हूँ जिनको गलत चीजें बताई जाती है, और मुसलमानों ने इनको हमेशा अकोमोडेट किया। बट एनीवेज, कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, देखिए पाकिस्तान will have to set the rules of the game for the future generation. Enough is enough. और ये तो अभी डिफेंसिव मनूवर हुई है जी। डिफेंसिव मनूवर के बीच में ही आपने अपनी डेटरेंस फौरन रीगेन कर लिया है एज फार एज द मिलिट्री एप्लीकेशन वाज कंसर्न। ठीक है, अभी जो साथ वो करता है, लाइक आफ्टर पुलवामा 370 एंड 35 है, तो उस पे जो डिप्लोमेटिक चीजें जानी है, या जो पॉलिटिकल एप्लीकेशन होनी है, या जो कि बिकॉज मिसिंग पीस अनफॉर्चुनेटली, इशफाक साहब, इंडिया पाकिस्तान जंग, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मिलिट्री, पाकिस्तान पॉलिटिकल मिलिट्री लीडरशिप सब एक पेज पे, और अवाम खास तौर पे वी आर एबल टू डू दिस। लेकिन जो कश्मीरी है ना जी, कश्मीरी एंड कश्मीर, वो कभी कभी मैं देखता हूँ कि शायद स्टोरी में कहीं थोड़ा सा नीचे चला जाए, गो कि हमारे तो बहुत नजदीक है, बट अब वक्त ऐसा आ गया कि कश्मीरी को नजर आना चाहिए कि मुझे सपोर्ट मिल रही है, या मेरे कॉज को कितनी सपोर्ट मिल रही है और कैसे मिल रही है, टू बी वेरी, क्योंकि प्रोटेक्टेड वो सप्रेस है। हमारे साथ एक इवेंट हुआ है तो हम देखे पूरी कौम उठ खड़े हुए हैं, वो तो रोजाना हर लम्हा इस तकलीफ से, दर्द से गुजरते हैं। तो एक ऐसी पॉलिसी की जरूरत है। और मिलिट्री, जब पाकिस्तान ने, जैसे अभी कियानी साहब भी फरमा रहे हैं, डिसाइडेड द कंट्रोल बॉल इज इन आवर कोर्ट नाउ। और इंशाल्लाह अगर वो अभी अगर करता भी है या नहीं भी करता एज अ पॉलिसी, बी रेडी फॉर द सरप्राइज। दिस इज फॉर द इंडियंस एज वेल। पाकिस्तान कैपेबिलिटी है, कैपेसिटी है, और सबसे बड़ी बात यह है कि विल। पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी चीज हुई है ना जी, क्राइसिस में परफॉर्म करने वाली वाहिद नेशन है ये। ऐसे ही है। So whenever you have put us in the test, आपने एक नया पाकिस्तान निकलते हुए देखे। तो दिस इज द बिगेस्ट स्ट्रेंथ। और जो भी असेसमेंट, चाहे इंटरनेशनल कम्युनिटी है, इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, इंडिया है, जब हमें असेस करे तो समझ ले कि जब हमारे लिए आप क्राइसिस क्रिएट करते हैं तो रिस्पांस विल बी मल्टी डायमेंशनल, और उसका एंड इट्स अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज इन द सॉर्ट के हम यूनाइट हुए फर्दर। व्हाट दे वर एक्सपेक्टिंग कि हम जी उसके बाद जी हम, हो सकता है हमारा रिस्पांस क्या हो, कुछ ऐसे हैं, और मैं चाहूंगा कि उनकी निशानदेही करके उनको फिर मतलब इस सिलसिले से दायरे से बाहर किया जाए कि जी वो नाराज हैं या कुछ इस तरीके से। जो पाकिस्तान के खिलाफ जिसने अभी स्टेटमेंट दिया वो साथ नहीं होना चाहिए। अच्छा, एक चीज़ ये है जनरल साहब कि हम जब चीज़ें ये देख रहे होते हैं तो उसके अंदर एक जो फाश गलती, जैसे मैंने अपने इब्तिदाइये में भी कहा कि वो कह रहे थे कि जी टेरर कैंप्स हैं इनसाइड पाकिस्तान जिनको उन्होंने टारगेट किया। ये जो डैम को हमारे निशाना बनाया, तो वहाँ से क्या पानी भी दहशतगर्दी कर रहा था है? और उस प्रोजेक्ट को इन्होंने निशाना बनाया, तो ये किस चीज़ का इंडिकेटर है? और क्या ये हमारे पास अब हम राइट रिजर्व रखते हैं कि अगर वो हमारा पानी रोकते हैं, जैसे वो खिलवाड़ कर रहे हैं अभी पानी के साथ, कभी चनाब का रोका, कभी छोड़ा, कभी रोका, कभी छोड़ा, आगे इंडस भी अभी जब टेम्परेचर वुड बी नॉर्मल तो पानी वहाँ से आएगा, ग्लेशियर्स पिघलेंगे, तो उसके साथ भी वो कर सकता है। तो वी हैव दैट ऑप्शन एज वेल। देखिए वो कोर्सिव टैक्टिस है उसकी,
وہ یہی تو میں نے عرض کیا کہ وہ کورسو ٹیکٹکس کرتا ہے، اتنا کلاؤڈ کریٹ کرتا ہے وار کا اور سائیڈ ایفیکٹس، اور آپ کی عوام تک پہنچاتا ہے کہ جی یہ آپ کو میں نقصان کر سکتا ہوں. یہ واحد ملک ہے جو اپنا بوسٹ کرتا ہے اپنے اللیگل ایکشنز کو بھی، کوریجن کو بھی بوسٹ کرتا ہے. اس کا اور یہ ایک نیا مائنڈ سیٹ ہے. یہی تو میں اشفاق بار بار بات کر رہا ہوں کہ پاکستان کا چیلنج، یہ ملٹری چیلنج از نو بگر چیلنج. پاکستان ول ڈو اٹ. پاکستان ملٹری ہیز دی کیپیسٹی، کیپیبلٹی اور موسٹ امپورٹنٹلی ول کی ڈیمونسٹریشن ایک دفعہ پھر ہو گئی ہے کہ جی ہم پچھلی دفعہ تو 24 سے 36 گھنٹے لگے تھے، اس دفعہ تو 24 منٹ بھی نہیں لگے. اس کا مطلب ہے کہ ٹاپ لیڈرشپ، ملٹری لیڈرشپ سے لے کے ٹیکٹیکل ایلیمنٹ تک سب اپنی جیب میں اپنے ٹارگٹس اپنے بالکل کلیئر کٹ رولز آف انگیجمنٹ جاری کر دیے گئے. سو وار ہے نا، جیسے بریگیڈیئر صاحب ابھی کہہ رہے تھے کہ بریگیڈیئر وقار کہہ رہے تھے کہ جی وار از آن، پراکسیز ہیں یہ وہ. اب ان کے جو گروپس ہیں ان پاکستان، ان کے جو سپانسر تو یہ خود ہے نا، اب ان کے جو کلائنٹس ہیں ان دا فارمز آف دا ٹی ٹی پی، بی ایل اے، بی آر اے، اور ان دا فارمز آف دا پولیٹیکل سوشل ڈومین کے بیچ میں ان کے جو لوگ آگے ہیں، جیسے آپ نے بھی تھوڑا سا اشارہ کیا ہے، جو سوشل موومنٹس کو سوشل ڈسرپٹیو موومنٹ ہائی جیک کر کے چلے جاتے ہیں. دیکھیں پاکستان کی عوام کو ایک چیز بڑی امپورٹنٹ سمجھنے کی ضرورت ہے. جب اسٹیٹ کے ساتھ آپ لڑتے ہیں نا جی، عوام اور یہ انسرجنسی، تو بوتھ آر دا لوزر. اسٹیٹ بھی لوز کرتی ہے، عوام بھی، لوگ بھی لوز کرتے ہیں جو لڑ رہے ہوتے ہیں یا کسی کی پراکسی کر رہے ہوتے ہیں. ونر کوئی اور ہوتا ہے. اب پاکستان کو سیریسلی پالیسی ود ان اینڈ پالیسی ود آؤٹ، کیپنگ ان ویو the ہندوتوا مائنڈ سائٹ ان انڈیا اور طالبان یا کوئی بھی فار دیٹ میٹر افغانستان، کیونکہ وہاں سے بھی 3-4 سالوں کے علاوہ ہمیں کوئی پھول نہیں آئے ہیں وہاں سے. تو اس کے علاوہ یہ دونوں پالیسیز ہمیں ساتھ لے کر چلنی ہے. اور کمیٹی آف نیشن میں دیکھیں نا، ریجنل اس کا ختم ہو رہا ہے، وہ اور غصے میں ہے. غصہ وہ نیپال پہ تو نکال نہیں سکتا نا، اس کے پاس کیسس بلائے نہیں ہے. وہ غصہ مالدیو پہ نکال نہیں سکتا، وہ غصہ بنگلہ دیش پہ تو نکال نہیں سکتا. وہ کہتا ہے یار ادھر اس ٹیررزم سے اس کو ریلیٹ کرو، لیجیٹیمیٹ موومنٹ کو بھی ختم کرو، اور ایونٹ مینج ہو جائے گا یہ وار شار کا مانگرنگ کر کے. لیکن جو ساتھ ایڈ کر دیتا ہے لائک 370 35A اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں. ابھی ادھر واٹر والا اس نے میں کر دیا. اچھا نئی چیزیں لے آتے ہیں. ہم نے ہمیشہ سنا تھا کہ جی یا تو ٹریٹیز ٹرمینیٹ ہوتی ہیں یا سسپینڈ ہوتی ہیں، اس طرح ہیلڈ ان ابینس. اس کا میننگ کیا ہے کہ وہ ری نیگوشیٹ کرنا چاہتا ہے، کیا کرنا، تو ایک ونڈو چھوڑ بھی دیتا ہے. ابھی بھی ان کی جو پریس ریلیز آئی ہے یا جو ان کی سیکیورٹی میٹنگ کے بعد، تو اٹس لکس لائک این لٹل اپولوجیٹک کہ بس یار انف از انف، ہو گیا ہے. اب وہ تھوڑی سی جیسے یہ کرے گا یار ہو گیا ہے بس، اب اس سے زیادہ اس کو پھیلائے نہیں، دونوں ملکوں کا نقصان ہو جائے گا. لیکن پاکستان should take it to the logical end, logical conclusion, تاکہ دوبارہ نہ ہو. تو دیکھیں آپ ہر سال پھر آپ کا یہی دل ہے کہ ہر سال ویٹ کرتے رہیں گے، اس نے ممبئی میں کچھ کروا دیا، کہیں پہ خود کروا دیا. ہاں جی، تو پھر ہم اس کو کو ریلیٹ کرتے رہیں گے. اٹ ہیز ٹو گو بیانڈ دی ایونٹ مینجمنٹ. اٹ شوڈ گو ٹوورڈ دی کرائسس مینجمنٹ، اینڈ دی کور آف کرائسس از دی کشمیر. اس کو جب تک آپ سینٹر میں نہیں رکھیں گے، آپ اس کے ارد گرد پالیسی کو نہیں چلائیں گے، تو یو آر گوئنگ نو ویئر.